सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब अली, कैसे हैं? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और आप सुना, हम काफी देर से आपका वेट कर रहे हैं, तो जी जब सर, से अब वो मैं माजरत बाबा चाहता हूँ किताब से आपके जो ना गुजारिश। ये आपको पीछे नहीं छोड़ते ना। फिर आपसे पहले वो एक सूफी साहब थे, लाल लाल दाढ़ी वही वाले। वही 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 आपको आपको नहीं छोड़ रहा था, तो मैंने बोला कि आप, उसके बाद मेरा नंबर है, आपने बिल्कुल, आप मैं आपकी इंतजार खिदमत करवा में हाजिर दिया। हूँ। मैं आप ताड़े खिदमत देखेंगे। हाजिर हूँ। बस अब आपसे गुजारिश यही होगी कि आप, जब तक हमारी बात मुकम्मल ना हो, आप किसी दूसरे की कॉल ना उठाएं। ओके ओके, अच्छी बात है। ठीक है। हमारा हमेशा यही होता है, किसी की बात खत्म हो तो फिर दूसरा कॉल उठाते हैं ना। पहले भी दूसरी आपकी बात ये गुफ्तगू कि के आप दौरान हमने जब कॉल नहीं उठाया आप किसी और का। आपने जो है ना, वो बाद में जब वो देर हो जाती है ज्यादा गुफ्तगू में, तो आप जो है ना, वो कहते हैं कि भैया आपका टाइम खत्म हो गया, लेकिन हमारे पास टाइम है। आप अपनी जुबान से टाइम का इख्तिताम नहीं करेंगे। ठीक है। ओके ओके ओके। और दूसरी बात ये है कि जब हम दोनों गुफ्तगू करते हैं, हमारा मकसद, अब कई लोग लाइव देख रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर सब को शिकन करना मकसद नहीं है, हमारा इस्लाह है। थैंक यू सर। ठीक है। जी, यही बहुत अच्छी जो बात। है ना तरीका है इस्लाम में। तो अब अर्ज खिदमत ये है कि 3 मिनट आप गुफ्तगू करेंगे, मैं आपकी गुफ्तगू सुनूंगा, उसके बीच में मैं नहीं बोलूँगा। जी, फिर अच्छी बात 3 है। मिनट मैं गुफ्तगू करूंगा, आप उसके बीच में नहीं बोलेंगे। ओके सर, ओके सर। ठीक है। जो आप हुक्म और दें सबसे पहले, मान लेते हैं। नहीं, हुक्म हुक्म अल्लाह का होता है, हमारी अर्ज है। जी ठीक है। सर। अब बात ये है कि सबसे पहली बात है कि आप जो है हमारी बात तवज्जो से सुनें। जी सर। ठीक है। और दूसरी बात ये है कि काल को जब हमारी तस्वीर रोक के आप अपने दलाइल झाड़ते रहते हैं ना, तो अपने टाइम के जो है तय हो गया है, उसके मुताबिक ही बात करेंगे। ओके ओके। और पिछली मरतबा भी आप जो है ना चले गए थे, हम आपको ईरान में तलाश करते रहे, लेकिन अफगानिस्तान में भी नहीं मिले। तो आप पिछली दफ़ा मुझे बात नहीं करने दे रहे थे ना। जो मैं एक जुमला बोलता आप फौरन मुझे काट देते। क्या हम बात नहीं करने देंगे? आपका अपना ये उसूल था, आप कह रहे थे कि मैं बात नहीं करने दूंगा। अब तो बात तय हो गई ना लाइव पे, क्योंकि चले मेरे जाए। लोग भी काफी मुंतजर बैठे हैं, आपके भी बैठे होते हैं। ओके, ठीक है। अर्ज जिंदाबाद। खिदमत ये है कि मैं इनका इसमें अपनी जानिब गिरामी से है मुफ्ती मुफ्ती हनी, क्या नाम है? मुफ्ती कादरी, क्या पूरा नाम क्या आपका? मोहम्मद इमरान कादरी। ठीक है। मुफ्ती हैं या नहीं मुफ्ती आप? नहीं, अल्लाह जो है ना ने हमें आलिम बनाया है, हम तालिब इल्म ही समझ लो बस। अच्छा, मोहम्मद इमरान कादरी, गैर मुफ्ती। ओके जनाब। कहाँ, किस शहर के रहने वाले हैं आप? कराची, पाकिस्तान। आप तफसील ले चुके हैं बात पे। नहीं, भूल गया हो ना। कराची, हैदराबाद, कहाँ के हैं? ऐसे किसे बोले? कराची, पाकिस्तान से। कराची, जिंदाबाद। अब बात करें, बिस्मिल्लाह। 3 मिनट शुरू कर दूं? किस मौजू पे बात करना चाहते हैं? एक मिनट पहले आप मेरी बात सुन लें, उसके बाद। अब मसला ये है कि मैं आपके साथ पहले जब एक पिछले हफ्ते में, उससे पहले भी एक सवाल यही किया था कि आप सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन की तो मैं ज़ात 3 पर मिनट लगा देता सर्वोत्तम हूँ भाई, करते अभी हैं। अभी से शुरू कर देता हूँ ना कि फिर वो बात। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ, बिस्मिल्लाह। देखिए, आप शिया हज़रात सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन की ज़ात पर सर्वोत्तम करते हैं। ठीक है। खसूसन खुलफाए सलासा को टारगेट करते हैं। और पिछले जो है ना प्रोग्राम में आप हदीस से जो है ना वो अशरा मुबशरा वाली है, उसका भी इनकार कर दिया। तो अब अर्ज खिदमत ये है कि हम जो भी बात करेंगे सिर्फ कुरान की आयत पर, और आप भी दलील वहीं से देंगे, मेरी दलील का रद्द भी कुरान से। ठीक है। जब मैं हदीस में जाऊंगा, आपको मुकम्मल इख्तियार होगा। सबसे पहली बात हमारे कुरान पे होगी, बस। बात समझ में आई? अब मसला ये है कि नहीं समझ। क्यों नहीं समझ में? नहीं, हम देखिए, आप सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन की बात जो है ना ज़ात पर सर्वशितम करते हैं, हम उन्हीं की ज़ात को कुरान पे देखेंगे। कुरान तो हमारे लिए हुज्जत है ना, आपके लिए भी, मेरे लिए भी, सब उम्मत पैगंबर के लिए लिए। हुज्जत भी था ना। पैगंबर भी हुज्जत है। पैगंबर के लिए भी आपके कुरान हुज्जत है। वो पैगंबर कुरान को भी बेहतर हुज्जत है। जानते ठीक हैं, है। सल्लल्लाहु अलैहि जब मैं हदीस में जाऊंगा, तो आपकी भी जाएंगे। ठीक है। फुल इख्तियार है आपको। ठीक है। लेकिन सबसे पहले कुरान के ऊपर बात होगी, दलील भी कुरान से, रद्द भी कुरान से। ठीक है। आप तो कुरान से तौहीद साबित करेंगे, मैं उनकी अजमत को साबित करूंगा।
बात समझ में आई? ओके। अच्छा, मसला ये है कि आप सहाबा कराम रिदवानुल्लाह अजमाइन की जात पर सब सितम करते हैं, कुरान की रोशनी में आपके पास कुरान की क्या दलील है? आपका दावा है ना, आप उनको जहन्नमी करार देते हैं, उन पर सब सितम करते हैं, ठीक है, लेकिन एक बात आपके जहन में होनी चाहिए कि जो आप आयत पेश करेंगे वो सहाबा के मुताल्लिक हो, इसकी दलील भी दें। जी तो मेरे मोहतरम नाजरीन, अच्छा 2 मिनट हो गए आपके पास, मजीद 1 मिनट है, बात करो ना। मजीद यही है, कोई मसला नहीं, मैंने अगर आपको 1 मिनट आपको गिफ्ट कर दिया तो उसमें कोई बात नहीं है। ओके मेरे मोहतरम नाज़रीन, बात अच्छा सिर्फ कुरान से आपके इल्म में होना चाहिए, सिर्फ कुरान मजीद से। देखिए मेरे मोहतरम नाज़रीन, इनका अब मैं दोबारा अपना टाइम शुरू कर देता हूँ। मेरा टाइम 3 मिनट है, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहते हैं आप सहाबा को बुरा भला कहते हैं, उनको सब शत्म करते हैं। तो पहले हम कुरान से बात करेंगे, फिर सुन्नत से। यानी अगरचे कुरान और सुन्नत अलग नहीं होते, जिस तरह कुरान मजीद वही है इसी तरह सुन्नत भी वही है। इस तरह नहीं है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ बोलते थे, नस्तजीरु बिल्लाह, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान ही उनके अक़वाल कुरान ही की तरह वही होती है। तो मैं इनके इस उसूल को नहीं मानता कि मैं कुरान से हदीस से इस्तेलाल नहीं कर सकता। मैं जब चाहूँ हदीस से इस्तेलाल करूँगा, कोई ज़रूरी नहीं है कि जो शर्त लगाएं वो मैं मंजूर करूँ। लेकिन ये कहते हैं कि आप कुरान से सहाबा को क्यों नहीं मानते। अगर आपने आज मेरी तकरीर सुनी हो तो मैंने उसमें से कुछ आयात आपकी खिदमत में आज पेश की हैं। सूरह मुबारक तहरीम में से एक सहाबियात में से सहाबी हैं आयशा। कुरान मजीद का फरमान है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन ततूबा इलल्लाहि फ़क़द सग़त क़ुलूबुकुमा। सूरह मुबारक तहरीम में कि अगर तुम दो औरतों यानी आयशा और हफ्सा, तब सबका इजमा है कि ये खिताब आयशा से है और ये इताब आयशा और हफ्सा से है। अगर तुम दोनों तौबा करो, फिर इस शर्त का जवाब महजूफ है तो तुम्हारे लिए बेहतर है, या इस तरह के अल्फाज होंगे, महजूफ है। फ़क़द सग़त क़ुलूबुकुमा, किस लिए तौबा करें? इसलिए तौबा करें कि बिल्कुल आपके दिल टेढ़े हो गए। दिल का टेढ़ा होना कुरान मजीद में, दिल का टेढ़ा होना इबारतुन उखरा है खुरूज ईमान से। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ए अल्लाह, ईमान के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा ना करना। तो पता ये चला कि खुरूज ईमान से मुराद क्या होता है? ज़ैग़ क़ल्ब होता है। व इन तज़ाहरा अलैहि फ़इन्नल्लाहु मौला। उसके बाद अल्लाह ताला का इरशाद है कि अगर तुम दोनों रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ मिलकर दुश्मनी करो। मैंने दिखाया ये ज़ाहिर में शर्तिया है, बातिन में इखबार है, और उसकी दलील बुखारी की रिवायत है किताब तफसीर में, तफसीर सूरह तहरीम में। उमर बिन खत्ताब का अपना कौल है कि आयशा और हफ्सा दोनों ने मिलकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तज़ाहुर किया है। तज़ाहुर किया है यानी एक दूसरे के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में एक दूसरे की मुआवनत की है। तो एक शख्स है, उसका दिल भी टेढ़ा है, उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत और दुश्मनी भी किया। फिर उसी के मजम्मत में कुरान मजीद फरमाता है, ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफ़रू इम्रअत नूह व इम्रअत लूत। अल्लाह ताला काफिरों के लिए एक निशान, एक मिसाल बताता है, शबीह बताता है। वो काफिर कौन है जिनके लिए मिसाल और शबीह बताया जाता है, और वो मिसाल और शबीह कौन है? इम्रअत नूह व इम्रअत लूत, नूह की ज़ौजा और लूत की ज़ौजा। दुनिया में किसी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुफार ने शादी नहीं किया। ये आया भी आयशा हफ्सा की मजम्मत में है, और उनकी मिसाल किसकी मिसाल है? हाँ, ज़ौजे नूह और ज़ौजे लूत की। अब जवाब दे दो, बिस्मिल्लाह। मेरी सुने बात, ये जो आप ज़ौजे नूह और ज़ौजे लूत को ले आए, ठीक है, आप वहीं से बयान शुरू कर रहे हैं। मैंने सहाबा के मुतालिक बात की, आप हजरत हफ्सा और आयशा को ले आए, तो बिस्मिल्लाह, कोई बात नहीं, ठीक है। आप जरा ये भी बात, इस आयत को भी पढ़े, या निसा अन्नबी लस्तुन्ना कअहदिम मिनन निसा, पढ़े आप पढ़े 3 मिनट आपके, मैं नहीं बोलता, आपने खुद बोला है, ना बोलो, ठीक है ना। उसके अंदर जो है ना, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औरतों को पर्दे का हुक्म दिया गया है, ठीक है। और दूसरी बात ये है, आगे बहुत तफसीरिया है, वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना के अंदर आगे इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत, ये हुजूर की अज़वाज भी अहले बैत के अंदर दाखिल है, ठीक है ना। तो लिहाजा अल्लाह उनको पाक करना चाहता है। तो
دوسری بات آپ نے کی حضرت عمر بن خطاب کی روایت کے متعلق، آپ نے کہا بخاری میں ہے، کہاں ہے بخاری میں کہ وہ نبی کی جو ہے نا خلاف دل ٹیڑھا کرتی تھی؟ آپ نے دلیل دی ہے؟ ٹھیک ہے نا، آپ اپنی طرف سے تفسیر کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ عمر بن خطاب کی روایت انہوں نے نبی کی دشمنی میں دل ٹیڑھا کیا۔ آپ مجھے یہاں لائیو دکھائیں کہ وہ روایت کا ہے بخاری میں کہ جہاں یہ الفاظ ہو کہ انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں دل ٹیڑھے کیے ہوں۔ ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ ان کی مثال جو ہے نا دیتے ہیں، اور حضرت نوح علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کی بیویوں کے ساتھ انہیں تو صراحتاً قرآن نے جو ہے نا کہہ دیا ہے کہ وہ جو ہے نا وہ تو دین کافرہ، ان کی تو بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ آقا علیہ السلام کی ازواج مطہرات کے متعلق تو اللہ نے کہہ دیا النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، ٹھیک ہے نا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ نبی کی نسبت جب اگر نبی کی بیوی آپ کے قول کے مطابق وہ مسلمان نہیں ہے، ٹھیک ہے، بات میری سنیں، ادھر دیکھیں، اگر آپ کے قول کے مطابق جو ہے نا وہ مسلمان نہیں ہے تو پھر یہ اعتراض قرآن پہ آتا ہے۔ اللہ کیا، اس کا مطلب یہی ہے کہ جو نبی کی ازواج ہے وہ جو ہے نا امت کی مائیں نہیں ہے، ٹھیک ہے، نبی تو اولا ہے، جس طریقے سے ان کی ازواج بھی امت کے اندر اور عورتوں سے اولا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ازواج کے اوپر یہ نسبت نبی کی وجہ سے، زوج ہونے کی وجہ سے ان کی عظمت ہے، اللہ ان کی عظمت کو بیان کر رہا ہے، آپ اس پہ اپنا قیاس کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا زوجہ نوح اور زوجہ لوط، یہ قیاس جو ہے نا کسی صحابی کی تفسیر ہے یا کہ حضرت علی کی تفسیر ہے؟ کیا امام حسن پاک، امام حسین پاک کی تفسیر ہے یا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر ہے؟ ٹھیک ہے نا، یا امام باقر کی تفسیر ہے؟ مجھے ان کا جواب دے، ان کے علاوہ میں کسی کی تفسیر کو قبول نہیں کروں گا، ٹھیک ہے نا، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد، دور خلافت کے بعد جو ہے نا یہ چیزیں میں نہیں مانوں گا۔ آپ حضرت علی کا قول بتائیں، وہ بھی ہماری کتب سے اور ہماری تفاسیر سے کہ وہ جو ہے نا اس طریقے سے انہوں نے تشبیہ کی دی ہو، اور مجھے امام حسن پاک کا قول دکھائیں، وہ بھی ہماری تفسیر سے اور بخاری مسلم پوری سیاست سے۔ آپ کا ٹائم ہو گیا بھائی، قیاس کرتے ہیں 3.5 منٹ ہو گئے بھائی، 3.5 منٹ ہو گئے، اچھی بات۔ جی جی، تو میرے محترم ناظرین، ہم نے ان کی خدمت میں عرض کیا کہ آپ صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، ہم صحابہ کو وہی کہتے ہیں جو قرآن نے کہا ہے، وہی کہتے ہیں جو آپ کے کتب میں موجود ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کہتے بھائی۔ اگر آپ کا پرابلم ہے تو قرآن سے پرابلم ہے، اگر آپ کا پرابلم ہے تو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پرابلم ہے۔ اگر آپ کی نبی وہی محمد ابن عبداللہ الحاشمی القرشی المکی المدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے نام اقدس پر میرے باپ اور میرے بچے فدا ہوں، اگر وہی ہیں تو، اگر آپ کے نبی وہی ہیں تو آپ کو پرابلم نہیں ہونی چاہیے۔ میں نے آپ کو قرآن کی آیت سنائی ہے، اس میں تو اختلاف ہے، آپ نے کہا کہ حدیث نہ بتاؤ، قرآن بتاؤ، اور بھائی میں نے قرآن کی آیت آپ کو سنائی کہ قرآن سے یہ فقط سغت قلوبکم، ان کے قلب زائغ ہیں۔ آپ نے اس کے متعلق رد بھی نہیں کیا کہ اللہ یری تو نے غلط ترجمہ کیا، اللہ یری تو نے غلط ترجمہ، یہ کیا کہہ دیا، اس نے کہیں نہیں کیا۔ کوئی دلیل لے کے آیا ہے کہ یہ آیا عائشہ حفصہ کے لیے نہیں ہے؟ یہ تو سب کا اجماع ہے، عائشہ حفصہ کس اختلاف ہی نہیں ہے، بخاری میں روایت موجود ہے یہ عائشہ حفصہ، وہ یہ کتاب دکھا، 3 میں کیا کتاب دکھاؤں اس کو، کہ بخاری مسلم میں روایات بہت ساری یہ عائشہ حفصہ کے متعلق ہے، کسی کا اختلاف ہی نہیں ہے۔ جب اس کا قلب ٹیڑھا ہے، قلب ٹیڑھا ہے، خروج ایمان سے مترادف ہے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، اس کا جواب دیا اس شخص نے نہیں دیا۔ اس نے کیا لایا، بولا کہ او یا نساء النبی صلی اللہ علیہ وآلہ، اور بھائی وہ کو اس میں کیا تعریف ہے عائشہ کی؟ یا نساء النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس میں عائشہ کی تعریف کہاں ہے؟ ملاحظہ فرمائیے عزیزو، یہ قرآن مجید فرقان حمید سورہ مبارک احزاب ہے، یہ ان کا جواب سن لیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا نساء النبی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا نساء النبی صلی اللہ علیہ وآلہ من یأت منکن بفاحشۃ مبینۃ یضاعف لها العذاب ضعفین، یا اے نبی کی بیویوں، آپ میں سے جو بھی فاحشہ مبینہ انجام دے، یعنی نہایت قبیح عمل واضح طور پہ انجام دے، اس کو ڈبل عذاب ملے گا۔ یہ کوئی تعریف ہے؟ یہ اس بات کی رد ہے، یہ اللہ کی جانب سے ایک تہدید ہے، ایک دھمکی ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد فرمایا یا نساء النبی، دوسرا خطاب، یا نساء النبی لستن کأحد من النساء ان اتقیتن، آپ کی مثال دوسری عورتوں کی طرح نہیں ہے اگر تم تقوی رکھو۔ اگر
निसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निस्बत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से मुबारक हैं बशर्त तकवा। अगर तकवा नहीं है तो उनकी कोई तौक़ीर नहीं है। जहाँ तक वो अज़वाज उम्महातुम का जवाब है, मैंने उसका पिछले हफ्ते जवाब दे दिया था आयशा के अपने अक़वाल से, कि आयशा ने खुद कह दिया कि मैं मर्दों का माँ हूँ और औरतों की माँ नहीं हूँ। यानी सिर्फ इसका मतलब है हुर्मत निकाह। और हम भी इस बात के कायल हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ात के बाद उनकी किसी बीवी से कोई शादी नहीं कर सकता। तो ये कोई दलील नहीं है हमारे ऊपर। अच्छा, फिर मैंने कहा इन तज़ाहरा अलैहि, कहता है ये हमारी किताबों में से दिखाओ। तुमने खुद शर्त रखा ना कि हदीस नहीं दिखाना। जब बुखारी में खुद उमर कह रहे हैं कि इन तज़ाहरा अलैहि, ये जो है आयशा हफ्सा के लिए है, तो तुम कौन होते हो उसका इनकार करने वाले। फिर जब कुरान ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफ़रू, काफिरों के लिए अल्लाह एक शबीह बता रहा है। शबीह कौन है? इम्राअत नूह व इम्राअत लूत, नूह अलैहिस्सलाम की ज़ौजा और लूत अलैहिस्सलाम की ज़ौजा। ये सूरह तहरीम है, सबका इजमा है कि पूरा सूरह तहरीम अबू बकर और उमर की दो बेटियां आयशा हफ्सा की मज़म्मत में नाजिल हुई हैं। और भाई मुझे बताओ वो कौन काफिर हैं जिनकी मिसाल, जिनकी मानंद ज़ौजे नूह ज़ौजे लूत है? आप मुझे बताओ। और दुनिया में कोई है? और दुनिया में किसी ने नबी से शादी की हमारे उम्मत में? और किसने शादी किया? आयशा हफ्सा ने शादी की। और ये पूरा सूरह तहरीम, या नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, ये पूरा सूरह तहरीम उन्हीं की मज़म्मत में। जब अल्लाह ताला ने कुरान में उनसे ईमान नफ़ी किया है, दुश्मनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित किया है, और उनकी मिसाल नूह अलैहिस्सलाम की ज़ौजे की है, तो आप कहाँ जाओगे? सूफी साहब, इस्लाम कबूल करो, ईमान कबूल करो, कुरान की तस्दीक करो, कुफ्र ना किया करो। बिस्मिल्लाह। देखें जनाब अली, आपने दलील फिर भी नहीं दी। आपने कहा हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर कहते हैं, और ये जो बात कर रहे हैं आप इन्नमा युरिदुल्लाह की तफसीर सही नहीं कर रहे, ठीक है ना। आप ये देखें कि वो अज़वाज मुताहरात आले बैत के अंदर दाखिल है कि नहीं है? बोले आले बैत के अंदर दाखिल हैं या नहीं है? आप उनको अहले बैत से निकाल रहे हैं, नबी के अज़वाज कैसे नहीं है? क्यों नहीं हो सकती? अल्लाह ने निकाला। क्या इसका मतलब अल्लाह ने कैसे निकाला? आपके पास कैसे दलील है? आप अपनी लफ़ो नशर जोड़े। मैंने आपसे तफसीर का हजरत अली का कौल मांगा, आप दूसरी आयत जो है ना ज़ौजे नूह के मुताल्लिक है, अल्लाह ने तो उनके लिए अलग बयान किया, इनके लिए तो अलग बयान किया, इनकी तो अजमत है, ठीक है ना। अब या निसा अन्नबी ये कौन है? अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु। आप लफ्ज़ कौम को लेके बैठ गए। मेरा मुतालबा लफ्ज़ ज़ौज पर है, आप लफ्ज़ ज़ौज की बात ही नहीं कर रहे और लफ्ज़ कौम की तफसीर करने बैठ गए। आप ये इनराफ कर रहे हैं। आप लफ्ज़ ज़ौज की बात करें कि नबी पाक सल्लम की जो ज़ौजा है उनका अदब और एहतराम हम पर लाजिम है, ठीक है। आप ओम को पकड़ के बैठ जाते हैं कि भाई वो मर्दों की माँ है और तो ज़ौज की। हम कहते हैं कि नबी की ज़ौजा होने की वजह से हम पर उनका एहतराम लाजिम है, और आप लफ्ज़ कौम की बात करते हैं कि तहरीम लाजिम नहीं है। क्या आप जो है ना लफ्ज़ कौम को पकड़ के कहेंगे कि भाई वो उनका कौल मोतबर है या कुरान मोतबर है या नबी की निस्बत मोतबर? ये बता। अब किसी ने आले बैत में से, मैं आपकी बात कर रहा हूँ, क्या किसी आले बैत ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल दिखाए, इमाम हसन पाक का दिखाए और दूसरों का दिखाए कि किसी ने भी कहा हो कि भाई वो जो है ना उनका एहतराम ना करो, ठीक है ना? किसी ने बोला है? आप हजरत उमर बिन खत्ताब अब्दुल्ला इब्ने उमर की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। वो उनके मुतालिक आपने कहा कि भाई उन्होंने बुखारी में फरमाया कि भाई वो हुजूर अलैहिस्सलाम के मुतालिक टेढ़ा रखती थी। मैंने आपसे दलील मांगी, आपने दी नहीं। जैसे मैंने बुखारी का पूछा तो आपका हक बनता था आप मुझे बुखारी से वो निकाल के दिखाएं ताकि मैं भी देखूं कि हाँ भाई बाकी अब्दुल्ला इब्ने उमर सही कह रहे हैं, ठीक है ना। आप अपना कियास के मुताबिक वही पिछले हफ्ते वाली जो है ना बात को दौड़ा के मौजू को चेंज कर रहे हैं, हुजूर की अज़वाज पे ले गया। मैंने मुतलकन जो है ना बात हुजूर के सहाबा की भी की है, आप इस पे बात कर रहे हैं। तो मुझे एक बात बताएं कि हजरत आयशा नबी की ज़ौज है ना, हम पर उनका एहतराम ज़ौजा होने की वजह से लाजिम है। आप कौम को पकड़ के बैठ के लफ्ज़ ज़ौज से इनराफ कर रहे हैं, ठीक है ना। क्या नबी की जो घरवालियां हैं वो अहले बैत में दाखिल नहीं है? अगर नबी की बीवियां अहले बैत के अंदर दाखिल नहीं है तो इसकी दलील आप मुझे कुरान से देंगे। इसका मतलब ये होगा कि अगर किसी नबी की अज़वाज, नबी के घर वाले, ठीक है ना, बाकी औलाद से हट के वो अहले बैत के अंदर दाखिल नहीं है, तो फिर जो है ना किसी की भी ज़ौजा उसके अहले बैत के अंदर दाखिल नहीं है, उसके घर में दाखिल के अहल नहीं है। फिर तो आपकी इससे वालदा भी जो है ना नहीं बचती, ठीक है ना।
وہ بھی آپ جو ہے نا آپ اپنی والدہ کو کہیں گے کہ وہ بھائی ہمارے گھر کے اہل نہیں، آپ کا والد کہہ کہ ہاں وہ میری اہل نہیں ہے، اللہ یاری صاحب میرا اہل ہے، ٹھیک ہے نا، یہ میں اللہ یاری صاحب میری اہل بیت ہے، لیکن آپ کا والد کہہ دے، وہ کہہ دے کہ اللہ یاری کی ماں جو ہے نا میری اہل بیت نہیں، وہ میرے گھر والی نہیں ہے، تو کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو اللہ نے انہیں کہا ہے کہ زوج، ٹھیک ہے نا، زوج کا لفظ اللہ نے بیان کیا ہے، زوج کی نسبت کی وجہ سے ہم احترام کرتے ہیں۔ آپ جو ہے نا انحراف کر رہے ہیں، آپ جو ہے نا اسی بات کو لے کے بیٹھ گئے جہاں سے چھوڑا تھا، تو بات ہے ٹھیک ہے بیٹھے ہیں، آپ مجھے اس بات کا جواب دیں کہ آپ اپنی والدہ جو ہے نا اس کو قرار دیتے ہیں کہ وہ میرے گھر کے، میرے والد کے گھر والی نہیں ہے، ہمارے گھر کے اہل نہیں ہے، مجھے اس بات کا جواب دیں۔ ختم چارج آپ کا؟ بولیں۔ اوکے اب سنو۔ جی چارج نہیں ہے، چارج کی بات نہیں، میرا سوال ہے، میں اس کے جواب دے سمجھ گیا، اب مجھے بات کرنے دو نا۔ میرے محترم ناظرین، پھر انہوں نے کسی بات کا جواب نہیں، عائشہ کا قلب ٹیڑھا ہے، جواب نہیں دیا، کہتا ہے احترام کرو احترام کرو۔ عائشہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی کی ہے، قرآن کے نص الفاظ ہیں، اس کا جواب نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا مثال، عائشہ کا مثال زوجہ نوح زوجہ لوط کا دیا۔ بھائی اگر نوح علیہ السلام کے امت میں ہوتا ہے، جب اللہ نے کہہ دیا ان کی مثال نوح اور لوط علیہ السلام کی زوجہ کی مثال ہیں، ان کی امت میں آپ ہوتے، آپ احترام کرتے ہیں ان کے؟ اوے ہماری ماں ہماری ماں۔ اور نوح علیہ السلام کے زوجہ کے متعلق کیا کہتے ہو؟ جو ان کے متعلق کہتے ہو، اللہ نے کہہ دیا کہ ان کی مثال عائشہ کی مثال ان کی مثال ہے۔ جو نوح کے زوجہ کے متعلق تم کہتے ہو شادی کیا ہے، نبی سے نسبت ہے، جو بھی ہے وہ ادھر بھی ہے، جو ادھر جواب دیتے ہو، جو تمہارا جواب ہوگا نا، احترام کرتے ہو نوح کے زوجہ کی، تو ہم مجھے جواب دے دو۔ اگر احترام نہیں کرتے ہیں تو پھر ہمیں بھی مذمت نہ کرو کہ ہم نے جس کو قرآن نے کہا کہ اس کی مثال نوح کے زوجہ کی مثال ہے، ہم اس کے احترام نہ کریں، اس کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، اس کے اپنے کرداروں کی وجہ سے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کا احترام نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا؟ فرمایا انکن صواحب یوسف، عائشہ سے کہا تو صاحب یوسف ہے۔ صاحب یوسف کون ہے؟ ان کیدکن عظیم، ان کید شیطان کان ضعیفا، شیطان کا قید چھوٹا ہے، صاحب یوسف کا قید شیطان سے بھی بڑا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری مسلم کے حدیث میں صاحب یوسف کا، اور قرآن نے کہا صاحب یوسف شیطان سے بھی بڑا مسلمین کا دشمن ہے، اس کا مکاری اس سے شیطان سے بھی بڑا ہے۔ تو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کا احترام نہیں کیا۔ جہاں تک ام ہونے کا بات کر رہے ہیں، ماں ہونے کا آپ تکرار کر رہے ہو کہ یہ تو ماں ہے ہماری ماں، اس عائشہ نے خود کہہ دیا ام سے مراد یہاں پہ حرمت نکاح ہے، تکریم نہیں ہے۔ اگر مراد تکریم ہوتی تو عائشہ خود کہہ دیتی۔ پچھلے ہفتے آپ سے بات ہوئی کہ آپ کی سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ اگر ام سے مراد احترام ہوتا تو عائشہ نہیں کہتی کہ میں صرف مردوں کا ماں ہوں، عورتوں کی ماں نہیں ہوں۔ صحیح سند کے ساتھ آپ کو بار بار دکھایا تھا پچھلے ہفتے، اس کا میں تکرار نہیں کر رہا۔ اب تم کہہ رہے ہو کہ ازواج جو ہے اہل بیت میں سے، او بھائی یہ مسلم ہے، یہ شیعوں کی کتاب نہیں ہے، یہ مسلم ہے، یہ مسلم میں دیکھ لو اچھی طرح سے۔ بیت سے مراد بیت سکنا نہیں ہے، سکونت والی بیت نہیں، بیت سے مراد بیت عصمت ہے۔ اہل البیت یعنی اہل بیت عصمت، عائشہ اس میں سے نہیں ہے۔ بیت سے مراد بلڈنگ نہیں ہے، آپ سمجھیں بیت سے مراد بلڈنگ ہے کہ بلڈنگ میں جو بھی رہے، نوکر بھی رہے، وہ بھی اہل بیت میں سے ہو جائے۔ ملاحظہ کرو، یہ کتاب ہے صحیح مسلم، شاپ دار الفکر، میں نے پیسے دے کے یہ حدیث اس میں شامل کرایا۔ مسلم صاحب نے مجھ سے 2 لاکھ روپے رشوت لے کے یہ حدیث شامل کیا اس کتاب میں۔ سن لو مولوی صاحب، کتاب فضائل الصحابہ کہ فضائل صحابہ، میں نے زید ابن ارقم سے پوچھا من اہل بیتہ نساؤہ، اہل بیت کون ہیں؟ عورتیں بھی اہل بیت میں ہیں، زوجہ بھی اہل بیت میں سے ہیں؟ قال لا وأيم اللہ، زید ابن ارقم نے کہا نہیں اللہ کی قسم، ازواج اہل بیت میں سے نہیں ہیں۔ ان المرأة تكون مع الرجل العصر من الدهر ثم يطلقها فترجع الى ابيها وقومها۔ عورت کا کیا ہے؟ عورت کسی کا بھی، عورت بھی اس کے اہل بیت میں سے نہیں ہے، کیونکہ عورت کو آپ کسی بھی وقت طلاق دے سکتے ہیں، طلاق دے دیا کسی اور کے اہل بیت بن گئی۔ یہ کون کہتا ہے؟ زید ابن ارقم اپنی اجتہاد سے کہہ رہا ہے، وہ لغت سے بھی واقف ہے، حدیث ثقلین بھی اسی نے اسی یہاں پہ نقل کیا ہے، اس میں کہہ رہا ہے کہ ازواج اہل بیت میں سے نہیں ہے۔ اوکے، اچھا آپ جہاں تک دشمنی والی بات ہے، آپ کا ٹائم ختم ہو گیا۔ اوکے جناب، اوکے آپ نے بات کی نا، ٹائمر لگا دو۔ نہیں، میں حدیث بخاری مسلم سے دے رہا ہوں، عربی پڑھ رہا ہوں، صبر تو کریں۔ آپ جو ہے نا یہ کریں، وہی تشبیہ والی بات کو پھر لے کے بیٹھ کے آپ قرآن نے دیے، قرآن نے کہاں دیے؟ کس نے کہا ہے کہ قرآن نے ان کو تشبیہ دی؟ حضرت علی نے کہا ہے، کرم اللہ وجہ الکریم، امام حسن پاک نے کہا ہے، امام سیدہ زہرا پاک نے کہا ہے۔ آپ تو اپنی تشبیہ دے رہے، آپ ایسے تو بھائی کہہ دوں گا کہ قل یا ایھا الکافرون، کہ اے کافرو، ٹھیک ہے نا۔ اب کافر سے مراد ہم جو ہے نا شیعہ مذہب کو لے لیں بالفرض، آپ کو میں مثال دے رہا ہوں، تو
آپ کہتے ہیں اپنے آپ کو شیعہ، تو قرآن کہتا ہے ان الذین فرقوا دینہم مکان شیعہ، قرآن جنہوں نے دین کے اندر تفریق پیدا کی، فساد کیا، وہ شیعہ ہے۔ آپ بات سنیں حضرت عائشہ صدیقہ کے، آپ اگر یہ کر رہے ہیں تو قرآن سے میں بھی آپ کو جو ہے نا کافر قرار دلوا سکتا ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ کے وہ قیاس مال فارغ ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کا قیاس درست نہیں ہے، آپ اپنی تفسیر گھڑ رہے ہیں، سامعین ناظرین دیکھ رہے ہیں۔ ہمیشہ کوئی میں نے آپ سے حضرت علی کا قول مانگا ہے، اس کے ذمہ میں اہل بیت اطہار کا قول مانگا ہے، آپ نے نہیں دیا، آپ نے بولا حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا، تو جو ہے نا بخاری میں ہے کہ وہ جو ہے نا نبی کے لیے دل ٹیڑھا رکھتی تھی، یہ دشمنی رکھتی تھی، آپ تو اس کے مجھے روایت نہیں دکھا سکے، لیکن آپ کی تو حیثیت اتنی ہے۔ آپ کو سنیں عظمت عائشہ بخاری شریف کے، سنیں، میں عربی جو ہے نا عبارت پڑھ رہا ہوں، متفق علیہ، نہیں، آپ کیوں حجت نہیں ہے؟ تو آپ جب آپ کے لیے حجت نہیں ہے تو آپ ہماری کتاب میں سے کیسے حجت بنا سکتے ہیں؟ جب اس بات کو آپ رد کر، اچھا ٹھیک، اچھا میں آپ پہ حجت ہے، کیوں نہ بخاری اور مسلم جو ہے نا آپ کے لیے کیوں حجت نہیں؟ مجھے بات کا جواب دیں، کیا اس میں نبی پاک کا فرمان نہیں ہے؟ کیا حضرت علی کا فرمان نہیں ہے؟ حجت نہیں؟ اس میں بہت سارا جھوٹ، ایسے کیسے؟ استغفر اللہ معاذ اللہ، ٹھیک ہے نا، پھر تو سچ وہی ہے جو ہے نا اہل بیت اطہار بیان کرتے ہیں، تو اہل بیت کے بیان کو سچ کہتے ہیں صحابہ کرام۔ اچھا ٹھیک ہے نا، ایک بات یہی، میں پہلے حضرت عائشہ کے بات کروں، حدیث بیان کر دوں، آپ کہتے ہیں کہ حجت نہیں ہے، آپ بڑے آگے امام بخاری سے، آپ کی حیثیت ہی نہیں ہے، امام بخاری کے جوتے کے برابر بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کہتے ہیں کہ بخاری مسلم، آپ مسلم کی روایت پیش کر رہے ہیں، توہین نہیں کر رہا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ روایت سنو، دیکھو مجھے کسی کا جوتا نہیں بناؤ، کوئی ضرورت نہیں ہے، دیکھو اب حضرت عائشہ کی آپ توہین کریں، آج آپ حضرت عائشہ کی توہین کریں تو وہ ہم برداشت کر لیں، میں آپ کی توہین کر رہا ہوں تو آپ کو برداشت نہیں ہوئی۔ میں آپ نے حدیث بیان کی، آپ نے مسلم سے حدیث بیان کی، میں ابھی حدیث بیان کر رہا ہوں، سامعین دیکھ رہے ہیں، میں جو ہے نا ان ابی سلمۃ ان عائشہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا عائشہ قرآن سے استدلال کرنا ہے بھائی، السلام قالت وعلیہ السلام قالت وهو يرى ما لا ارى، ٹھیک ہے نا، یہ کون ہے؟ ابو سلمہ، ٹھیک ہے نا، دو ہے، ایک تو جناب ام سلمہ کے، نہیں آپ قرآن سے بات کریں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ حدیث کے حدیث نہیں پڑھ رہے صاحب، آپ میرے ٹائم میں نہیں بولیں گے، آپ میرے ٹائم میں نہیں بولیں گے، آپ غلط کر رہے ہیں، آپ میرے ٹائم میں نہیں، آپ نقصات کر رہے ہیں، آپ میرے ٹائم میں نہیں، ٹائم ختم ہے آپ کا، ٹائم میری ٹائم، میرا ٹائم ہے، وہ فریز بھی ہو گیا۔ آپ حضرت ختیجہ تو آپ حضرت خدیجہ کے متعلق کیا کہتے ہیں؟ کیا تو حضرت خدیجہ کی گھر والی آپ کا میری باری ہے، میری باری ہے کہ یہ دو نبی کی جو ہے نا گھر والیاں اہل بیت میں داخل نہیں ہے، باقیوں کو داخل کرتے کس وجہ سے کرتے؟ وقت تو آپ کی اسی طریقے سے جو ہے نا آپ کی والدہ ہوں، دو والدہ ہوں، ایک سے جو ہے نا دو میرے ابا کی میرا وقت ہے نا، آپ 4 منٹ آپ نے بات کی، اس کا مطلب یہ ابا بھی دو والدہ بیت میں داخل نہیں، آپ کا ابے کو چاہیے کہ اچھا میرے محترم، اب میرا وقت باری ہے، اوکے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو میرے محترم ناظرین، انہوں نے خود کہا تصرف قرآن سے بات کرو، خود شرط لگایا ہے مولوی، آپ توہین کر رہے ہیں، خود مولوی صاحب نے، علامہ صاحب نے، عالم دین نے اتنے بڑے امامہ لگا کے، پگڑی لگا کے، داڑھی پہ تیل لگا کے، کنگھی لگا کے آ گئے ہیں، ہیڈ فون سب کچھ، پیچھے بھی ڈیکوریشن وغیرہ لگا کے کہ آج صحابہ کا ایمان ثابت کریں، وہ پہلا صحابہ کون ہے؟ عائشہ، اسی میں پھنس گئے، شرط لگائے تک قرآن سے بات کریں گے، قرآن کا ایک آیت بھی نہیں دکھا سکے عائشہ کے ایمان کے لیے۔ قرآن کے میں نے کئی آیات پڑھی ہیں جن میں عائشہ کی کیا ہے، اس میں نفی ایمان، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی، اور مثال کس کی ہے؟ اس کے مثال ہے زوجہ نوح اور زوجہ لوط، اس کا ایک کا جواب نہیں دے سکا۔ اب کہتا ہے میں بخاری مسلم میں عائشہ کے فضائل پڑھنے لگا ہوں۔ بھائی تم نے خود شرط لگا تھا، اوئے پگڑی والے بھول گئے، خود آپ نے شرط لگا تھا کہ حدیث نہیں پڑھنی۔ اچھا اب آپ دیکھو، ہاں، اور یہ کہہ رہے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں کہ عبداللہ ابن عمر نے کہا، میں نے کب عبداللہ ابن عمر کا نام لیا؟ میں نے عمر کا نام لیا۔ ملاحظہ فرمائیے عزیزوں، ابھی لیا آپ کی ویڈیو ہے، آپ پیچھے، میں آپ کو دکھاؤں گا یہ کاٹ کے کہ آپ نے کیسے نکاح عبداللہ ابن عمر۔ بھائی میرے باری میں بات نہیں کرنا، آپ نے کہیے ریکارڈ نہیں کرنا، تو میری باری نہیں اپنی بات سے اعراب نہ کرے، اوئے تسی ساڈی گل بھی سننی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اسی قرآن تو یا نسان نبی یہ کہنو کتاب ہے، تواڈے 3 منٹ ختم ہو گئے۔ وہ نسان نبی میں پڑھ دیتا نا، نسان نبی اس میں عائشہ کی تہدید ہے، عائشہ کی دھمکی ہے، یا نسان نبی
कैसे दम की है? या निसा नबी, निसा का लफ्ज जमा का है, ठीक है ना, वो तमाम या निसा नबी मन याती मिनकुन्ना बिफाहिशतिन मुबय्यनतिन फलहु ज़अफ़ैन मिन अलअज़ाब, कि या निसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप में से जो भी युज़ाअफ़ु लहुल अज़ाब ज़अफ़ैन, या निसा नबी मन याती मिनकुन्ना बिफाहिशतिन मुबय्यनतिन युज़ाअफ़ु लहुल अज़ाब ज़अफ़ैन, उसके अज़ाब दुगना होगा। ये कह रहे धमकी नहीं है। या निसा अन्नबी, अच्छा बात सुने, इसके अंदर फिर हजरत खदीजा भी तो आती है। नहीं, ये अल्लाह ताला कह रहा है कि अगर आप करोगी, इस तरह किया तो नहीं है ना, फिर तो इसके अंदर हजरत खदीजा भी आती है, फिर हजरत खदीजा भी आती है, आप फिर उनकी भी तौहीन कर रहे हैं इसमें। जनाब अली या निसा, इसके अंदर वो भी है ना, फिर तो वो भी शामिल है ना नबी की निसा होने में। आप कैसे इनराफ कर सकते हैं? तो बात करने दो ना, तो इस तरह अब तुमने अपनी बदकौली शुरू कर दी ना, अपनी नक्स देखो टाइम मेरा है, शर्त रखा था कि मेरे बारे में आपने गुफ्तगू नहीं करना है, तो आप शुरू हो गए बीच में। देखो हजरत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा अहले बैत में से नहीं है, हम नहीं कहते अहले बैत में से। आपका ये ज़हन में ये गलत बात किसी ने बिठाई कि वो भी अहले बैत में से, अहले बैत में से नहीं है वो। अहले बैत में से इस तरह है, फमन इत्तबअनी फइन्नहु मिन्नी, सलमान मिन्ना अहले बैत, इस तरह। लेकिन अहले बैत मुतहरीन में से, अहले बैत इस्मत में से वो नहीं है। या निसा अन्नबी मन याती मिनकुन्न बिफाहिशतिन मुबय्यनतिन फयुज़ाअफ़ु लहुल अज़ाब ज़अफ़ैन, ये उन निसा के लिए है, उन निसा के लिए जिन्हों से फाहिशे मुबय्यना सादिर हुई है, वाज़ेह आश्कार कबीह फ़ैल उनसे ज़ाहिर हुई है। हज़रत खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने कभी रज़ाए कबीर का फतवा नहीं दिया। हज़रत फातिमा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने कभी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी नहीं किया। हज़रत खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा कभी ज़रह पहनकर, लोहा पहनकर, ऊंट पे सवार होकर हारून उम्मत से, वसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग के लिए नहीं निकली। जो फाहिशे मुबय्यना यानी आश्कार कबीह अफ़आल अंजाम दिए, उसके एड्रेस हम खूब जानते हैं। वही है जिसने रज़ाए कबीर के फतवे दिए, वही है जिसने अमलन गुस्ल जनाबत सहाबा को सिखाती थी, पानी ऊपर चढ़ा के बुखारी में मौजूद है। फाहिशे मुबय्यना कौन? वही है जो अहले बैत अलैहिस्सलाम से दुश्मनी करके लश्कर लेके कमांडर इन चीफ जनरल बन के आई थी जमल में, वो है। समझ में आई ना बात आपको? अब जो है ना, अब मेरी बारी खत्म हो गई है, अब आप क्लियर बोल्ड हो गए। एक मरतबा फिर गुफ्तगू देखें, बैक एंड फोर्थ करते हैं, बैक एंड फोर्थ एक मरतबा और करते हैं, फिर खत्म है भाई, क्योंकि आपके पास कोई मवाद है नहीं। नहीं मवाद है, क्यों नहीं? आपने कहा कि जो आपने आयत पेश की, सुने इससे मैं एक टाइमर लगा दूं, टाइमर नहीं गलत बात है। आप अपनी बारी में देख 5-6 मिनट बोल चुके हैं, ठीक है, मैं चुप रहा। आप कहते हैं जो आयत आपने पढ़ी है, ठीक है ना, इससे जो है ना सिर्फ हजरत हफ्सा और हजरत आयशा की बात है, मुझे साबित करके दिखाए कुरान में जो उन्होंने खास किया हो, बताएं इसमें। ये तो सब ये जो है ना, या निसा नबी जब लफ्ज बोला जाता है तो तमाम नबी की औरतों को खिताब होता है, ठीक है ना। फिर आप हजरत खदीजा के मुताल्लिक कह रहे हैं, तो वो कहते हैं वो भी अहले बैत नहीं है, ठीक है ना। ये कैसे हो सकता है? आपके पास क्या दलील है? कुरान तो मुतलकन कह रहे हैं या निसा नबी लस्तुन्ना कआदम मिनन निसा, ये बयान कलाम यहाँ से शुरू हो रहा है। वक़रना फी बुयूतिकुन्ना, वो तफसीरी है। अब यहाँ से पिछले बागपल की तफसीर है, सुने, दांत न निकालें। इधर इन्नमा युरीदुल्लाह, ये भी आयत का हिस्सा है, ठीक है ना। बयान कलाम कहाँ से शुरू हो रहा है? आप कैसे होते हैं जो है ना कुरान के अंदर आप अलग अलग करते हैं? आप कैसे अलग करते हैं? नहीं, आप अल्लाह यारी साहब, आप खाली दांत निकाल रहे हैं, आपकी जो है हंसी बता रही है कि आप लोगों को दिखाना चाहते हैं हंस के जो है ना कि मैं जो है ना ऐसे हूँ। आप मुझे इस बात का जवाब देना कि आपकी माँ, आपके घर वाले, आपके बाप की घर की अहल है कि नहीं है, या ठीक है ना, ये बताएं। आप मेरी बात का जवाब दें। हेलो, आपकी वालदा आपके वालिद के घर के अहल है या नहीं? मुझे इस बात का जवाब दे, बस अभी जवाब। मेरे मोहतरम नाज़रीन, घर से मुराद बिल्डिंग नहीं है, मैंने पहले कह चुका हूँ। घर से मुराद अहले बैत इस्मत, अहले बैत तहारा है। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्स अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। अहलल बैत से मुराद अहले बैत नबुव्वत, अहले बैत इस्मत, अहले बैत तहारत। ये बिल्डिंग तो मुराद नहीं है कि उसमें जो भी आ जाए उसमें ये कोई उर्दू की इस्तिलाह नहीं है, कराची का कोई इस्तिलाह नहीं है, कुरानी इस्तिलाह है। ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि आप अपनी कियास कर लें कि जो आपके शहर में जो रवाज है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान और शरीयत में भी वही है। मैंने ज़ैद इब्न अरक़म का दिखा दिया, ये अरब है, ये सहाबी है, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत पा चुका है, इसने आये तत्हीर का नुज़ूल देखा है। वो खुद कहता है वअला वअइमुल्लाह निसाउ लस्ना मिन अहले बैती, अल्लाह की कसम निसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत में से नहीं है। मैंने दिखा दिया है।
उनकी इस्मत आप साबित कर रहे हैं। अगर निसा अहले बैत में से होती तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा इस आयत को आयशा के लिए, हफ्सा के लिए, उनके लिए भी पढ़ के सुना देती, एक दफा सुना देते, दिखाओ हमें। अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम खम्सा तैयबा के लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत की तिलावत की है। मुतवातिर रिवायत 30 से ज्यादा सहाबी ने नकल किया। आपके कुतुब की सिर्फ बात कर रहा हूं, ठीक है। एक दफा दिखाओ, खत्म बात। एक दफा दिखाओ कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत की तफसीर करते हुए आयशा को कह, आयशा के लिए, हफ्सा के लिए, फलान फलान के लिए उन्होंने हमेशा कमली भी लाया है, कमली के अंदर दाखिल किया है, ताकि कोई ना कह दे हम भी कमरे में मौजूद थे। कमली किस लिए? अरब में तो गर्मी होती है, सर्दी नहीं होती, क्यों? कोई रवाज भी नहीं है कि भाई आप अपने जवान दामाद को, जवान बेटी को, जिसके बेटे भी हैं, बच्चे भी, उन सबको कमली के नीचे जमा करो और आए तथीर पढ़ो। ये कोई रवाज है भाई? पाकिस्तान में, इंडिया में, या अरब में, या अजम में किसी के रवाज नहीं है। और वो भी अरब जैसा गर्म माहौल में कमली के नीचे दाखिल करो। ओ भाई, कमली के नीचे इसीलिए दाखिल किया है ताकि हसर बने, ताकि गैर को खारिज किया जाए, ताकि दुनिया वालों को पता चले कि वो जो कमली अबा किसा के नीचे हैं सिर्फ वही मुतहर हैं। जो कमरे में अनस भी है, कमरे में अबू हुरैरा भी है, कमरे में तो ज़ैद भी है, कमरे में ज़ैद इब्न साबित भी है, कमरे में तो बहुत सारे लोगों ने रिवायत की, हमने ये देखा। ओए, कमरे की बात नहीं है, बैत से मुराद कमरा नहीं है, बैत से मुराद बैत इस्मत है, बैत से मुराद बैत नबूवत है। इसमें आयशा महरूम है, इससे आयशा का अब्बा जान भी महरूम है। यहाँ पर सिर्फ वही है, सिर्फ वही है, तो सिर्फ वही है जिनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमली के नीचे दाखिल किया। ये आपका टाइम था, आपने मुझे सवाल किया, अब मेरा टाइम शुरू हो रहा है, अब मेरा टाइम शुरू हो रहा है। नहीं, ये गलत बात है। आपने मुझे सवाल किया था, ये आपकी बारी थी, आपने मुझे सवाल किया। आपका टाइम है, आप ये गलत कर रहे हैं, आप नाज़रीन देख रहे हैं। शुरू, एक मिनट, सही है, बात सही कर रहे हैं। अभी इनकी बारी होगी अजीजों, इनके बाद लास्ट टाइम है, बैक एंड फोर्थ होगा, फिर मौलवी साहब तैयारी कर रहे हैं, अगले हफ्ते आ जाए, सहाबा के लिए कुछ बंदोबस्त करें ना, कुरान। नहीं, अगले हफ्ते नहीं, मैं अभी बैठा हूँ, आज रात बैठा हूँ, अभी इधर 4-5 मौलवी हज़रात बैठे हैं, मुंतज़िर नहीं है, मैंने इंतजार किया, बहुत सारे लोग गलत कर रहे हैं। आप कैसे मुझे दलील दें कि कैसे नबी की अज़वाज को उनकी आले बैत से खारिज कर सकते हैं? मुझे बताएं कि हज़रत उनके वालिदैन, नबी के वालिदैन उनके अहले बैत में से या नहीं है? और नबी के वालिदैन उनके अहले बैत में से या नहीं है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी, वालिदैन गिरामी उनके अहले बैत में से या नहीं है? वालिदैन का बताओ, आप उसके बाद देखिए, मैं उस बात के ऊपर ना जाऊँ, वो मौजूद चेंज हो जाएगा, आप कर रहे हैं, देखो चेंज हो जाएगा। तुमने मुझसे बार-बार पूछा, तुमने मुझसे बार-बार पूछा है कि तुम्हारी वालिदा अहले बैत में से है या नहीं है, और नबी के वालिदा अहले बैत में से है या नहीं है? तुम मुझे जवाब दे दो। नबी के वालिदा की तकफीर करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? नबी के वालिदा गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको तकफीर करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? अल्लाह कह रहा है या निसा। देखिए, आप मेरे टाइम में ना बोले, मेरे टाइम में ना बोले। ओके, टाइम आपका शुरू है, लास्ट टाइम है, लास्ट बैक एंड फोर्थ है, लास्ट टाइम नहीं। या निसा नबी अल्लाह ने कहा है, ठीक है ना, अल्लाह ने उनको जो है ना उनके मुताल्लिक, ठीक है ना, कहा या निसा नबी लस्तुन्ना कहा मिनन निसा, अल्लाह ताला ने कहा है ना कि घरों में रहो, घरों में रहो, ठीक है ना। आगे पढ़े, उसमें तारीफ कहाँ है? नहीं, गलत बात है ना, या गलत बात है ना, आप ये कैसे कर रहे हैं? वकरना फी बुयूतिकुन्ना, आप कहते हैं कि बैत से मुराद घर नहीं है, इस्मत है। बात सुन, वकरना फी बुयूतिकुन्ना, तो यहाँ जो है ना, यहाँ कौन सी इस्मत आ रही है? बुयूतिकुन्ना, ये कुन्ना बिल्डिंग है, फी बुयूतिकुन्ना, यहाँ भी तो नहीं, कैसे मुराद है? बिल्डिंग से आप अपनी मुराद ले लें, घर में रहो तो घर से मुराद बिल्डिंग है, तो घर से तो यहाँ भी आप मुराद फिर घर में बिल्डिंग ले, कैसे कह सकते हैं आप कि आप जो है ना उनको तो आले बैत करार दे? कुरान जिनको आले बैत करार दे रहा है, आपके पास क्या, कौन सा लफ्ज कुरान का है कि आप जो है ना, कुरान में जो है ना इमाम हसन पाक, इमाम हुसैन पाक, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम यहाँ भी बैत का लफ्ज है, तो वहाँ भी बैत का लफ्ज मुज़क्कर, देखो, ठीक है ना। आप अगर एक जगह बैत का माना घर करेंगे, ठीक है ना, तो वहां भी घर करेंगे। अगर एक जगह आप ऐसा नहीं कर सकते, आप अपने लिए जरूरी नहीं है, आपके पास क्या दलील है?
یہ تو ان الذین فرقوا دلیل دینہم واضح ہے کہ مقام اس لیے شیعہ جو اس لیے آپ کہ کے رسول اندر اللہ فرق صلی کر رہے اللہ ہیں، علیہ قرآن کے وسلم اندر نے تعریف کملی کر رہے لایا ہے، ہیں۔ کملی کے اندر داخل کیا کملی لایا ہے، وَإِلَّا ٹھیک ہے، گھر والے اور اگر ہوتے ہیں تو کملی لانے کی ضرورت نہیں ہوتی، کہتے ہیں گھر میں تو عائشہ بھی ہے، اچھا ام سلمہ بھی ہے۔ وہ حدیث پاک پڑھے، ٹھیک ہے نا، وہ حدیث پاک پڑھے، ٹھیک ہے نا، آقا نے فرمایا کہ حضرت ام سلمہ پاک کی اس کی راوی ہے، انہوں نے کہا جب یہ آیت نازل ہوئی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدہ زہرا کو بلایا اور سیدہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کو بلایا، امام حسن پاک حدیث نہیں پڑھنی، حدیث نہیں پڑھنی، آپ نے شرط لگایا، حدیث نہیں پڑھنی، ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے نا، میں شرط پڑھا، اب روایت بھی پیش کر رہا ہوں کہ اہل بیت کے اندر سب داخل ہے۔ بات سنیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ بیت کا معنی غلط کر رہے ہیں آپ، نہیں پادری یاری صاحب، قادری عائشہ کا دفاع نہیں کر سکے، نہیں بیت کا معنی آپ ایک جگہ اپنی مرضی کا نہیں کر سکتے، نہیں دیکھو بھائی ناظرین، یہ بیت کا معنی ایک جگہ پہ اور کر رہا ہے، دوسری جگہ اور کر رہا ہے۔ آپ نے بڑا شیعہ توبہ قوم کیا کیسے جو رہی ہے؟ قرآن شیعہ کو اللہ کہہ رہا ہے ان الذین فرقوا دینہم مقام شیعہ، کیسے ان الذین فرقوا دینہم مقام شیعہ، کیسے؟ قرآن تو شیعہ کو کافر کہہ رہا ہے، قادری پھنس گیا ہے، قادری اچھا اس کا ترجمہ کریں، ان الذین، اس کا نہیں ان الذین فرقوا دینہم، اس کا ازواج سے کیا تعلق ہے؟ ازواج سے کیا تعلق ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں آپ بیت کا معنی الگ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ بیت کا معنی الگ کیوں کر رہے ہیں؟ مجھے ایک بات بتائیں، ایک جگہ آپ ایک ہی آیت ہے، کلام بیان کلام ایک ہی ہے، میری بات سنیں، لیکن یہ غلط بات ہے، آپ جو ہے نا میری طرف بات سنیں، 3 منٹ آپ کے ختم ہے جناب، اب میری باری ہے، 3 منٹ ختم، نہیں ختم، غلط، ٹھیک ہے نا، آپ بیت کا معنی دونوں جگہ ایک کریں گے، آپ اپنی مرضی کا ایک مقام پر اور دوسرے مقام پر، اور یہ جو ہے نا یہ قرآن کے ساتھ غداری کر رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے نا، آپ بیت کا معنی ہر کہیں لغت کی کتاب میں دکھائے کہ بیت کا معنی وہاں مقصد الگ بیان کیا گیا ہو، یہاں الگ بیان کسی تفسیر دکھائے کہ اس بیت سے نہیں، میں قرآن، ناظرین دیکھ رہے ہیں، میں قرآن کی آیت پیش کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، یہاں بھی بُيُوتِكُنَّ، نہیں اللہ یاری مر گیا، اللہ یاری پنچر ہو گیا، اللہ یاری کی نسلیں یاد کریں گی قرآن پہ، نہیں پچھلی مرتبہ بھی یہی بھاگا تھا جب میں نے یہی وَقَرْنَ، چلیں قادری صاحب آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ۔ اللہ یاری صاحب بات سنیں، اللہ یاری صاحب ایسے نہ بھاگے نا، بات سنیں، لاسٹ بات، بھاگیں گے نہیں، اگر آپ حلالی ہے تو بھاگیں گے نہیں، اگر آپ حلالی ہے تو بھاگیں گے نہیں، اگر مدعے کی پیداوار ہے تو بھاگ جائیں گے، یہ کوئی شرط نہیں، اس کا مطلب ہے آپ حلالی نہیں ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ شرط نہیں مان رہے، نہیں آپ، میں ایک 10:30 بجے کا بیٹھا، آپ نے جو ہے نا میری بات نہیں سنی، آپ دونوں جگہ بیت کا معنی ایک کریں گے قرآن میں، ٹھیک ہے نا، آپ جو ہے نا الگ الگ معنی نہیں کر سکتے، اپنی معنی جو ہے نا وہی ہوئی کہ سامان القلیل، قرآن میں یہ تو بنی اسرائیل والی روایت پیش کر رہے ہیں، بات سنیں، یہ تو آپ بنی اسرائیل والا کام کر رہے ہیں، جب اپنے مقصد کی بات ہو تو اور بیان کریں، آپ بھلے بیت کا معنی بیان کریں، بیت کا آپ الگ الگ اوکے میرے محترم ناظرین مولوی صاحب کے جواب دے چکے ہیں، یہ تو ان سے بڑے بھی آ جائیں، نہیں میں نے معنی پوچھا ہے، معنی ایک جگہ بھائی گل سن سانو گل کرن دے، ایسا گل کرنا چاہتا دو 3 منٹ آستے تو سچ چپ ہو جاؤ قادری، ہو گیا اچھا یہ آج جو ہے یہ صحابہ کی دفاع کے لیے کمر باندھ کے آئے تھے، تیاری کر کے آئے تھے، نہیں میں جواب مانگ رہا ہوں، آپ دفاع، میں دفاع کروں گا، میں دفاع کروں گا، آپ اس میں توہین ثابت کریں گے صحابہ کی، آپ بھاگیں گے نا اللہ یاری صاحب، اگر حلالی کون ہے؟ علی کے غلام، علی والا بھاگتا نہیں ہے، علی والا بیٹھتا ہے، دیکھیں بھاگنا نہیں ہے، اچھا مجھے بات کرنے دو، آپ اپنے آپ کو اوکے تھینک یو سر، تھینک یو، آپ کی بہت مہربانی، یہ جو ہے نا یہ بہت ہی نہیں بیت کا معنی بیان کریں گے، یہ بہت ہی تیز آدمی ہے، بہت چالاک آدمی ہے، علم ان کا بڑا وسیع ہے، علم ان کا، تحقیق ان کا اتنا وسیع ہے کہ بس یہ جو ہے نا اس میں رکشہ بھی ڈال دیں ان کے علم میں ڈوب جائے، یہ جو ہے نا مولوی منظور مینگل، مولوی طاہر قادری، مولوی بندیالوی، مولوی فلان فلان فلان، ان سب کے محنتوں کا نتیجہ یہ ہے، اور ان سب کا آج ان کا ٹیسٹ کر کے نا ان سب کا ٹیسٹ ہو گیا، تو اب مزید ان حضرت سے گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اور مولوی حضرات منتظر ہیں، میں ان سے گفتگو کر لوں گا انشاءاللہ آئندہ میرے عزیز پگڑی والے اگلے ہفتے پھر میک اپ کر کے، پگڑی لگا کے، تیل لگا کے، ہیڈ فون لگا کے، وہ جیب میں قلم ڈال کے، گڑی پہن کے، اور زیادہ تیاری کر کے، ماسی عائشہ دے دفاع آستے
तुसां इत्ते तशरीफ आ जा लेके आ ते असां ताड़ी खिदमत विच इंशाअल्लाह अगले हफ्ते इंशाअल्लाह पूरे जोर शोर नाल ताड़ी खिदमत विच होंगे हम इंशाअल्लाह। ओके, अब कादरी साहब आपके इल्म को सलाम, आपके इल्म की वसअत को सलाम, आपके असातीद को सलाम। आपने खूब जोर लगाया है, सब लोग फैसला करेंगे कि आपकी इल्म कितनी वसी है। जैसे मैंने अर्ज किया, इनका इल्म इतना वसी है कि इनके इल्म में रक्षा भी पंचर हो जाएगा ठीक है ना, रक्षा भी बल्कि डूब जाएगा, ठीक है ना। बस ये है, तो अब इससे मजीद जो है ना अगले हफ्ते पर मेरे अजीज अब मुझे इजाज़त दो, मुझे आपसे बात हो चुकी है, जवाब आपके निकात के जवाब दे चुके हैं, अब ज़्यादा आपसे बात करने की ज़रूरत नहीं है।